पिछले दिनों हिंदुस्तान के एक अहले सुन्नत के स्कॉलर डॉक्टर जाकिर नाइक जो पाकिस्तान के दौरा पे आए हुए थे और उन्होंने मुख्तलिफ शहरों में अवामी इज्तिमात से खिताब किया और लोगों के सवालात के जवाब दिए। इससे बेशतर हम एक अपनी वीडियो रिकॉर्ड करवा चुके हैं जिसमें हमने उनकी जहालत का एक रद्द पेश किया था कि किस तरीके से उन्होंने एक अहम सवाल को एक गैर अहम बनाया। इस बार ये इज्तिमा जो था वो शायद उनके दौरे का आखिरी इज्तिमा था और वो फैसलाबाद मेरे शहर में एक अवामी इज्तिमा से खिताब कर रहे थे। वहीं पे एक क्रिश्चियन की तरफ से, एक ईसाई नौजवान की तरफ से उन पर मज़हब इस्लाम के एक रवायत के बारे में सवाल किया गया। वो रवायत सही बुखारी में भी है, सही मुस्लिम में भी है। उस रवायत के मतन पे उससे सवाल किया गया। वो रवायत क्या थी, उसका मतन क्या था, उसमें क्या पूछा गया, ये वो तमाम चीज़ें हैं जो हम आज की वीडियो में आपके सामने रखेंगे। ये रवायत 3 मकामात पर सही बुखारी में आई है और 4 मकामात पर यह सही मुस्लिम में आई है। सीरत नबी में शिबली नुमानी ने भी इस रवायत को लिखा है। ये हदीस बयान की जाती है इस अंदाज से कि इसहाक ने हमें खबर दी कि याकूब इब्ने इब्राहीम ने उसे कहा कि मुझे मेरे बाप इब्राहीम ने, और उसे सालेह ने, उसे इब्ने शहाब ज़ोहरी ने, और उसने कहा कि मुझे सईद इब्ने मुसैयब ने, और सईद इब्ने मुसैयब कहता है कि मुझे मेरे बाप मुसैयब ने ये बताया कि जब हज़रत अबू तालब अलैहिस्सलाम का वक्त वफ़ात करीब था तो उस वक्त अबू जहल और अब्दुल्ला इब्ने उमैया पास बैठे हुए थे। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू तालब के कान में कलमे को दोहराया और उन्हें कलमा पढ़ने की तलकीन फरमाई, जिसमें हज़रत अबू तालिब अलैहिस्सलाम जो हैं उनको अबू जहल और अब्दुल्ला इब्ने उमैया ने कहा कि क्या तुम अपने बाप दादा का मज़हब छोड़ दोगे? तो उन्होंने कहा कि नहीं, मैं अपने बाप के मज़हब पर ही रहूँगा और मैं अपने बाप ही के मज़हब पर मरना चाहता हूँ। इस तरह की कोई रवायत जिसमें सरासर सरीहन हज़रत अबू तालिब अलैहिस्सलाम की तौहीन की गई है, उनकी तकफ़ीर की गई है। ये रवायत जो है वो सही बुखारी में नकल कर दी गई, सही मुस्लिम में नकल कर दी गई। ये वाहिद रवायत है जिसकी बुनियाद पर दुश्मनाने हज़रत अबू तालिब अलैहिस्सलाम जो हैं वो मुसलसल कई दहाइयों से हज़रत अबू तालिब अलैहिस्सलाम के ईमान पर ज़ुबान दराज़ी करते हैं। इसी रवायत के मुतालिक जब डॉक्टर जाकिर नाइक से सवाल किया गया तो डॉक्टर जाकिर नाइक ने इसी रवायत को उसी अंदाज में पढ़ा और उसे अपना अकीदा बताया और ये कहा कि रवायतन कुल्ली तौर पर सही है। और इसी हदीस में यह है, सही बुखारी और सही मुस्लिम में लिखा कि जब जनाब रिसालत इमाम ने हज़रत अबू तालिब से कहा कि मैं अल्लाह की बारगाह में आपकी सिफारिश करूंगा, तो कुरान में सूरह मुबारका तौबा की आयत नाज़िल कर दी जिसमें खुदा ने रसूल को मना फरमाया माज़अल्लाह किसी भी मुशरिक की माफ़ी या किसी भी काफिर के लिए तौबा करने से, उनकी दरख्वास्त को अल्लाह की बारगाह में पहुंचाने से। ये वो तमाम रवायात हैं, वो तमाम चीज़ें हैं जिनको बयान करना जो है वो इसलिए ज़रूर मेरा मकसद नहीं है कि उसमें सरासर हज़रत अबू तालिब अलैहिस्सलाम की तौहीन है। ये रवायत नकल हो गई, इस रवायत को बयान कर दिया गया। और अब मैं आप तमाम अहबाब की सामने ये गुजारिश करूंगा कि तमाम मुसलमानों के जितने भी फ़िरके हैं उन तमाम के यहाँ ये असूल कायम है और ये राइज असूल है कि अगर आपके पास कोई हदीस पहुंचती है तो आपने 2 उसके तरीके जो हैं उन पर ज़रूर गौर करना है। आपने उस हदीस की सनद देखनी है, उस हदीस का मतन देखना है। आपने ये देखना है कि ये हदीस जो आप तक पहुंची इसकी असनाद मोतबर है और फिर उस हदीस का मतन क्या है। अगर उसका मतन जो है वो कुरान से टकरा रहा है और उसकी सनद काबिल कबूल भी हो लेकिन मतन काबिल कबूल नहीं है तो फिर उस हदीस को कबूल नहीं किया जाएगा। ये तमाम मसाल के यहाँ है। और अगर कोई हदीस ऐसी है कि जिसका मतन जो है वो तो मोतबर है लेकिन उसकी सनद मोतबर नहीं है तो फिर भी उस हदीस को कबूल नहीं किया जाएगा उसकी असनाद के एतबार से। तो अब हम आज की इस वीडियो में इस एक रवायत को, इस एक हदीस को जिसे बुखारी और मुस्लिम में ला के हज़रत अबू तालिब के ईमान पर ज़ुबान दराजी की जाती है, हम इस हदीस के इन दोनों पहलुओं को देखते हैं, इसको दोनों जावियों से देखते हैं। और अहले सुन्नत जितने भी हैं जो सुन रहे हैं, जिनका बुखारी पर यकीन है, जिसका मुस्लिम पर यकीन है, उनकी बारगाह में, उनके सामने हम ये मुकदमा रखते हैं कि कहीं आप बुखारी और मुस्लिम की मोहब्बत में हज़रत अली के बाप की तौहीन तो नहीं कर रहे? क्या रसूल के मुरब्बी, रसूल के मोहसन जनाब हज़रत अबू तालिब की तौहीन तो नहीं कर रहे? रसूल के वालिदैन की तौहीन तो नहीं कर रहे? क्या बुखारी और मुस्लिम को बचाते हुए क्या आप एक रवायत, एक कमज़ोर रवायत के मतन को या उसकी सनद को बचाते हुए आप एक ऐसे जुर्म का इर्तिकाब तो नहीं कर रहे जिसकी तौबा अल्लाह की बारगाह में भी नहीं है? तो आइए हम पहले इसकी रवायत की असनाद के बारे में जानते हैं। इस रवायत को जो नकल किया है वो नकल किया है मुसैयब इब्ने हज़न ने। सही बुखारी ने भी और मुस्लिम ने भी, दोनों में जहां जहां इस 4 मुख्तलिफ मकामात पर और बुखारी में 3 मुख्तलिफ मकामात पर यह हदीस आई, उसके ऊपर वाले रावी जो हैं वो तब्दील हुए, लेकिन जिसने ये रवायत नकल की, जिसने ये वाकया बयान किया, जिसने इस पूरे वाकये को कोट किया, वो तमाम के यहाँ एक ही है, मुसैयब इब्ने हज़न। कि मुसैयब इब्ने हज़न जो है वो ये कह रहा है कि मैं वहां उस महफिल में मौजूद था जब रसूल अल्लाह ने हज़रत अबू तालिब के कान में ये बात की। तो आए अहले सुन्नत के उलमा को जो हज़रत अबू तालिब के ईमान के कायल नहीं है, बहुत से अहले सुन्नत के उलमा हैं जो हज़रत अबू तालिब के ईमान के कायल हैं, जो हज़रत अबू तालिब के फ़ज़ाइल के कायल हैं, जाकिर नाइक समेत उन तमाम उलमा को चैलेंज करते हुए ये कहते हैं कि आप ये सिर्फ इतना बताइए कि जिसने ये वाकया कोट किया है मुसैयब, क्या वो उस वक्त वहां पर मौजूद था? जबकि आप अपनी किताबों में लिख चुके हैं, उसाबा में आपने तहरीर कर दिया है, मैज़ानुल एतदाल में आप ले आए हैं कि ये मुसैयब जो है ये फ़तह मक्का के वक्त मुसलमान हुआ है, ये तुलका में से है, इसने इस्लाम कबूल किया है फ़तह मक्का पे।
فتح مکہ ہو رہی ہے 9 ہجری میں، اور رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب مکہ فتح کرتے ہیں اس میں، اور حضرت ابو طالب کے رحلت وصال کے درمیان 12 سال کا فرق ہے. تو جو 12 سال کے بعد مسلمان ہو رہا ہے وہ اس واقعے کو نقل کیسے کر سکتا ہے؟ کیسے اس نے اس واقعے کو نقل کر دیا جبکہ وہ اس وقت مسلمان ہی نہیں تھا؟ بلکہ اہل سنت کے بہت سے محدثین نے یہ کہا کہ ہم اس کو بحالت اسلام کیا بحالت کفر بھی اس کا اس جگہ پہ حاضر ہونا ثابت نہیں ہے کہ وہ کافر تھا اور وہ اس جگہ پہ موجود تھا. پھر اس روایت کے جو 2 سلطانی گواہ ہیں جنہوں نے گواہی دی ہے، جو شہادت دے رہے ہیں، وہ کون ہے؟ ابو جہل ہے اور عبداللہ ابن امیہ ہے. یہ وہ ہیں جو رسول پاک کے سب سے بڑے دشمن ہیں. تو دشمنان اسلام جو آخری وقت تک مسلمان نہیں ہوئے، آپ ایک کافر کی روایت کو 2 کافروں کی گواہی پہ حضرت ابو طالب کے ایمان پہ لے کے آ رہے ہیں کہ عبداللہ ابن امیہ اور ابو جہل جو ہے وہ اس وقت میں موجود تھے، اور مسیب جو ہے جس نے اس واقعے کو کوٹ کیا ہے، جو اس وقت کافر تھا، جو اس وقت مسلمان ہی نہیں تھا، مخزومی ہے، اس نے اور اس کے بھائی نے اور اس کے باپ نے فتح مکہ پہ جا کے کلمہ پڑھا ہے، تلکا میں سے. تو یہ کیسے اس روایت کو نقل کر سکتا ہے؟ کیسے اس واقعے کو کوٹ کر سکتا ہے جس کا وہاں پر موجود ہونا ہی ثابت نہیں ہے؟ اب دوسری یہاں پہ آ کے جو ایک ان سے بہت بڑی غلطی نہیں، ایک بہت بڑا غلطان ہوا ہے کہ خداوند متعال نے وہیں پہ قرآن کی ایک آیت کو بھیج دیا کہ میرا رسول خبردار، آپ کبھی بھی مشرک کی سفارش اللہ کی بارگاہ میں نہ کیجیے گا، اللہ اس توبہ کو قبول نہیں کرے گا. ثم معاذ اللہ یعوذ باللہ. یہ آیت سورہ مبارکہ توبہ کی ہے، اور سورہ مبارکہ توبہ مکی نہیں ہے، مدنی ہے. سورہ توبہ نازل ہو رہی ہے جنگ تبوک کے موقع پر، غزوہ تبوک سے واپسی پر. سورہ مبارکہ توبہ جس کی تبلیغ کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مولا امیر المومنین کو یہ سورت دے کے مکہ بھیجا تھا. تو جس وقت یہ آیت آئی ہی نہیں ہے اس وقت پہ اس آیت کو فٹ کیوں کیا جا رہا ہے؟ یہ تمام جتنے بھی اگر آپ اشارے ہیں ان کو ملائیں، اگر ان تمام دلائل کو آپ سامنے رکھیں، برہائن کو سامنے رکھیں، تو آپ اس نتیجے پہ پہنچ جائیں گے کہ اس حدیث کی نہ سند معتبر ہے نہ اس روایت کا متن معتبر ہے. اب اگر اس روایت کو اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ اس کا متن کس اعتبار سے معتبر نہیں ہے، تو آئیے خدا کے قرآن سے پوچھتے ہیں کہ کیا رسول اللہ کسی کی سفارش کرے اور خداوند متعال جو ہے وہ اس سفارش کو قبول نہیں کرتا، یا حضرت ابو طالب کا ایمان جو ہے رسول اللہ کے والدین کا جو ایمان ہے اس کے بارے میں قرآن کیا کہہ رہا ہے؟ تو قرآن تو مسلسل کئی مقامات پر گواہی دے رہا ہے. علم یجد کا یتیمن فآوا، میرا حبیب تو یتیم تھا، ہم نے تمہیں پناہ دی. وہ پناہ کہاں دی؟ حضرت ابو طالب کے پاس دی. تو اللہ معاذ اللہ الیاذ باللہ، اللہ رسول کے لیے کسی کافر کا انتخاب کیوں کر رہا ہے؟ خدا کہہ رہا ہے لقد من اللہ علی المؤمنین، ہم نے احسان کیا مومنین پہ کہ ہم نے ان میں سے ایک رسول کو بھیجا. تو خدا تو نبی کے والدین کو مومنین میں کہہ رہا ہے، یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین، میرا حبیب تو مرسلین میں سے ہے. تو یہاں پر اس حدیث کا نہ متن قابل قبول ہے نہ اس روایت کی سند قابل قبول ہے. پھر اگر گرنے پہ آئے مسلمان تو پھر یہاں تک کہہ دے کہ جس ابو لہب کے بارے میں خدا نے قرآن میں مذمت کیا، تبت یدا ابی لہب، اے ابو لہب تیرے ہاتھ ٹوٹ جائیں. جس ابو طالب کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دل دکھانے کی وجہ سے خدا نے قرآن میں اس کی مذمت کی ہے، اس ابو لہب کے بارے میں تو مسلمان یہ لکھیں کہ اس ابو لہب کی انگلی سے اسے پانی میسر ہوتا ہے اور اس کو عذاب میں کمی آ جاتی ہے اس ایک انگلی کی وجہ سے، اس ایک انگشت کی وجہ سے، کہ جب رسول دنیا میں آئے تو اس نے اس انگلی کے اشارے سے ایک کنیز کو آزاد کیا تھا. اگر آپ شفاعت پہ آ جائیں، اگر آپ عذاب میں کمی پہ آ جائیں تو آپ اتنے گر جاتے ہیں کہ آپ ابو لہب کے عذاب جس کے لیے خدا نے قرآن میں مذمت کی ہے، خدا قرآن میں نفی کر رہا ہے، خدا قرآن میں اس کے ہاتھ ٹوٹنے کی بات کر رہا ہے، اور انگلی جو ہے وہ ہاتھ کا حصہ ہے. خدا قرآن میں کہہ رہا ہے تیرے ہاتھ ٹوٹ جائیں، اور مسلمان راوی لکھ رہے ہیں، مسلمان محدثین لکھ رہے ہیں کہ اس کو اس انگلی سے سوموار کے دن پانی میسر ہوتا ہے، کیونکہ اس نے اس انگلی کے ساتھ اس کنیز کو آزاد کیا تھا جو رسول کی دنیا میں آمد کی خبر لے کے آئی تھی. تو جن ہاتھوں کو خدا نے بد دعا دی ہو اس میں سے شفاعت ڈھونڈ لیتے ہو، اور جس گود میں رسول پلے ہو، جس نے رسول اللہ کو اپنی گود میں پالا ہو، جنہوں نے خطرے کے بستر پہ اپنے بیٹے سلائے ہوں، اگر حضرت ابو طالب کا ایمان ثابت نہیں ہے تو پھر شیب ابی طالب کا نام جو ہے وہ کسی اور کے نام پہ کیوں نہیں رکھ دیا جاتا؟ پھر کیوں نہیں بتایا جاتا کہ رسول اللہ کے نکاح خان کون تھے؟ کیوں نہیں بتایا جاتا کہ دعوت ذوالعشیرہ میں اسلام کی پہلی دعوت کس کے گھر میں ہوئی تھی؟ پھر کیوں نہیں یہ بتایا جاتا کہ مکہ میں رسول نے جتنے دن قیام کیا، جتنا عرصہ قیام کیا، کفار مکہ سے رسول کو بچانے والے، رسول کی حفاظت کرنے والے، رسول کو اپنی پناہ میں لینے والے کون تھے؟ یہ کیوں نہیں بتایا جاتا کہ اسلام میں سب سے بڑا احسان کس کے خاندان کا ہے؟ یہ کیوں نہیں بتایا جاتا کہ حضرت ابو طالب کا نام عمران تھا اور قرآن میں سورہ آل عمران موجود ہے؟ یہ آل عمران سے مراد کون سا عمران ہے؟ یہ بہت سے سوالات ہیں جن کے جواب دینا باقی ہے. لیکن اگر نائک اور نالائک مل کے ایسی بکواسات کریں گے جس میں حضرت ابو طالب کے ایمان پہ بات ہوگی، ایک جھوٹی ایک امیہ کی فیکٹری سے بنی ہوئی ایک روایت کو سامنے لا کے، ابن شہاب زہری جیسے دشمن علی کی روایت کو، ایک کافر کی گواہی کو سامنے لا کے اگر حضرت ابو طالب کے ایمان پہ بات ہوگی تو پھر کیوں نہیں ہر کسی کے باپ کے ایمان پہ بات ہوتی؟ کیوں نہیں بتایا جاتا کہ کس نے کب کلمہ پڑھا تھا؟ حضرت ابو طالب علیہ السلام ان کا ایمان نہیں، آپ ان کے منصب پہ بات کریں، آپ ڈیبیٹ کریں کہ حضرت ابو طالب کے پاس وہ کون سا الہی منصب تھا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے لے کے رسالت ماپ تک پہنچتے پہنچتے جب درمیان میں کوئی نبی نہیں تھا تو خدا کا زمین پر الہی نظام چلانے کے لیے کون کون سی حجتیں موجود تھیں؟
आप डिबेट करें हज़रत अबू तालिब के मनसब पे, आप डिबेट करें कि हज़रत अबू तालिब के पास कौन सा इलाही ओहदा मौजूद था, आप डिबेट करें कि हज़रत अबू तालिब की गोद में वो कौन सा असर था कि जिस गोद में पलने वाला रसूल और अमीर अल मोमिनीन बनता है। अगर आप दूसरी जगह पे जाके आइमा के अक़वाल, तो आइए हम आपको मज़हब अहले बैत से आइमा के अक़वाल दिखाएं कि जब पूछा गया इमाम से कि हज़रत अबू तालिब के बारे में बात की जाती है, तो इमाम ने जलाल में आके फरमाया कि उसके ईमान पे बात करते हो जिसका बेटा कसीम नार है। आइमा ने लानत की है ऐसे अफराद पर जिन्होंने हज़रत अबू तालिब के ईमान पे बात की है। हमारी ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।